आपके रिश्ते बिल्कुल नहीं आ रहे, आपके रिश्तों पर कोई बंदिश है, इसी तरह आपकी शादी पर कोई बंदिश है, शादी पे कोई रुकावट है, सामीन कराम सिर्फ और सिर्फ आपने इस अमल को करते हुए भी आपके ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 मिनट लगेंगे। इतना आसान अमल है और इतना मुजर्रब अमल है कि इसको जो भी करना शुरू कर देता है तो उसके कुछ ही दिनों बाद आपने इस बात को अपने ज़हन में रखना है और ये तसव्वुर रखना है कि ये अमल मैं कर रहा हूँ, मेरा ये काम हो रहा है, हो गया है, ये आपका तसव्वुर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सामीन कराम, आपकी शादी नहीं हो रही, आज मैं जो आपको अमल बताने वाला हूँ इतना छोटा अमल है और इतना ताकतवर अमल है कि इसकी बरकत से आपकी शादी बहुत जल्द अच्छे ख़ानदान में हो जाएगी। आपके जोड़ का रिश्ता नहीं आ रहा, आपके मायार का रिश्ता नहीं आ रहा, आपके रिश्ते बिल्कुल नहीं आ रहे, आपके रिश्तों पर कोई बंदिश है, इसी तरह आपकी शादी पर कोई बंदिश है, शादी पे कोई रुकावट है, सामीन कराम सिर्फ और सिर्फ आपने इस अमल को करते हुए भी आपके ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 मिनट लगेंगे। इतना आसान अमल है और इतना मुजर्रब अमल है कि इसको जो भी करना शुरू कर देता है तो उसके कुछ ही दिनों बाद अल्लाह ताला उसकी शादी के हवाले से जो भी मुराद हो अल्लाह ताला उस मुराद को पूरा फरमा देते हैं। शादी के हवाले से हर दिली ख्वाहिश को पूरा फरमा देते हैं। जैसे आपकी चाहत होगी, जो आप चाहेंगे अल्लाह ताला वो ही पूरा करेंगे। आपकी यानी दिल की ख्वाहिश, आपकी चाहत, आपके दिल की मुराद, हर चीज़ जो भी शादी के हवाले से होगी अल्लाह ताला उसको ज़रूर पूरा फरमाएंगे। लेकिन इस अमल को आपने, जैसे मैं बताऊं, आपने उसी तरीके से करना है और आपने इस अमल को करने से पहले जो मैं आपको शराइत बताऊं उस शराइत को आपने जहन में अच्छी तरह बिठा लेना है। उस शराइत के मुताबिक आपने इस अमल को करना है। आपके रिश्ते नहीं आ रहे, रिश्ते आना शुरू हो जाएंगे। आपकी शादी नहीं हो रही, शादी हो जाएगी। रिश्तों पर कोई बंदिश है, वो बंदिश टूट जाएगी। इसी तरह आपकी बंदिश का तोड़ जो चाहते हैं, आप जो भी अमाल करते हैं सामीन कराम, आप दर दर फिर रहे हैं, रिश्तों की बंदिश का तोड़ नहीं मिल रहा, तो उसके लिए ये अमल जो मैं आपको बताऊं इसको आप करना शुरू कर देंगे तो आपको महसूस होना शुरू हो जाएगा। आपको पता चल जाएगा कि कितनी जल्दी इस अमल की बरकत से आपकी ये बंदिश का तोड़ हो जाएगा। सामीन कराम, इसी तरह आप कोई भी शादी के हवाले से ख्वाहिश रखते हैं सामीन कराम, उसको आप अपने जहन में बिठा लें, या इसके अलावा आपकी जो भी दिल की तमन्ना है शादी के हवाले से सामीन कराम, आपने इस अमल को करने से पहले उसको आप अपने जहन में बिठा लेना है। उस मकसद की आपने नीयत कर लेनी है। ये इसकी शर्त है, इस वजीफे की शर्त है कि इस अमल को करने से पहले आपने अपने मकसद को अपने जहन में बिठा लेना है कि इस मकसद के लिए मैं ये अमल कर रहा हूँ या कर रही हूँ। लड़का लड़की दोनों इस अमल को कर सकते हैं। लड़के की शादी नहीं हो रही, वो लड़का शादी करना चाहता है, उसको शादी नहीं हो रही, शादी में कोई रुकावट है, कोई बंदिश है, तो वो भी इस अमल को कर सकता है। इसी तरह लड़की है, उसकी शादी नहीं हो रही, उसके रिश्तों पर बंदिश है, उसकी शादी पर रुकावट है, जो भी उसको मसला है शादी के हवाले से, वो भी अपनी शादी के लिए इस अमल को कर सकती है। सामीन इकराम, मैंने जैसे आपको पहले एक शर्त बता दी इस वजीफे की कि आपका जो मकसद है उसकी आपने पहले नियत कर लेनी है, फिर आपने इस अमल को करना है। इस अमल के लिए जो दूसरी शर्त है वो ये है कि आपने 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करनी है। एक नमाज भी नहीं छोड़नी, क्योंकि ये इसकी शर्त है। इसको अगर आप पूरा नहीं करेंगे तो आप वजीफा भी नहीं कर सकेंगे। इसलिए इस अमल को साथ आपने इस शर्त को भी पूरा करना होगा, क्योंकि आपने इस अमल को हर नमाज के बाद करना है। इसी तरह इसकी जो दूसरी शर्त है, आपने इस अमल के दौरान किसी से बात नहीं करनी और ना ही इस अमल के दौरान आपने कुछ और चीज सोचनी है। सामीन कराम, आपकी अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो और जहन में ये बात बैठी हो कि या अल्लाह, मैं जो ये अमल कर रहा हूँ इसकी बरकत से मेरी ये शादी की मुराद पूरी फरमा दे। ये आप तसव्वुर में ही सोचना है, इसको आपने अपने जहन में बिठाना है। इस अमल को करते हुए आपने इस अमल को सोचना है कि या अल्लाह, मैं जो ये अमल कर रहा हूँ मेरी इसकी बरकत से ये शादी हो जाए, रिश्ता आ जाए, जो भी आपकी शादी की परेशानी है, आपने इस बात को अपने जहन में रखना है और ये तसव्वुर रखना है कि ये अमल मैं कर रहा हूँ, मेरा ये काम हो रहा है, हो गया है, ये आपका तसव्वुर हो जब आप इस अमल को कर रहे हो। सामीन कराम, आपने 5 वक्त की नमाज पढ़नी है। हर नमाज के बाद, इस अमल को छोटा सा अमल है, हर नमाज के बाद आपने ये अमल करना है। सामीन कराम, आपने 5 वक्त की नमाज पढ़नी है। नमाज जैसे आप पढ़ लें, नमाज आपने मुकम्मल पढ़ लेनी है। और तीसरी जो शर्त है कि आपने जैसे ही मुकम्मल नमाज पढ़ लें तो क़िबले से अपना रुख ना फेरे, क़िबले की तरफ
ہی بیٹھے نہیں اور یہ 1-2 منٹ کا عمل کر لیں. کیا عمل ہے؟ آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھنا ہے 3 مرتبہ. میں 1 مرتبہ پڑھ دیتا ہوں. کون سا درود شریف پڑھنا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے سورۃ فاتحہ کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے، وہ بھی بسم اللہ کے ساتھ. میں 1 مرتبہ پڑھ دیتا ہوں، آپ کو پتہ بھی چل جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. سامعین کرام، یہ سورۃ فاتحہ آپ نے 1 مرتبہ پڑھ لی. اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے. میں پڑھ دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس کے بعد آپ نے یعنی سورۃ اخلاص آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لی. اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پھر درود شریف، وہی جو میں نے پہلے پڑھا تھا درود ابراہیمی، وہی درود شریف آپ نے پھر آخر میں 3 مرتبہ پڑھنا ہے. سامعین کرام، یہ آپ کا عمل مکمل ہوا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے. دعا میں آپ نے 1 مرتبہ درود شریف، 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ بھی پڑھنی ہے. جب آپ ہاتھ اٹھائیں تو ہاتھ اٹھا کر آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے اللہ سے گڑ گڑا کر، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر، اللہ کے سامنے آپ نے فقیر بن کر عاجزی کے ساتھ رو کر گڑ گڑا کر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. سامعین کرام، یہ ایک نماز کے بعد کا میں نے عمل بتایا ہے. یہ آپ نے 5 نمازوں کے بعد یہ عمل کرنا ہے. اور یہ عمل آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کو شادی کے حوالے سے کوئی نہ کوئی خوشخبری نہ مل جائے، آپ کے رشتے کی بات پکی نہ ہو جائے، یا اس کے علاوہ آپ کی شادی نہ ہو جائے. سامعین کرام، اس عمل کو آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے. انشاءاللہ اس عمل کو جیسے ہی آپ کو شروع کریں گے تو انشاءاللہ اس کے کچھ دن بعد ہی آپ کو اندازہ ہونا شروع ہو جائے گا کہ اس عمل سے مجھے فائدہ ہو رہا ہے، اور وہ وقت دور نہیں کہ اس عمل کی برکت سے آپ کی شادی بھی بہت جلد ہو جائے. سامعین کرام، اس عمل کو آپ نے جو شرائط میں نے بتائی ہے، کہ جیسے میں نے بتایا ہے کہ پہلے آپ نے اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں بٹھا لینا ہے کہ اس مقصد کے لیے یہ عمل میں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. لڑکا لڑکی دونوں کر سکتے ہیں. اس کے بعد دوسری شرط میں نے بتائی تھی کہ اللہ پر آپ کا کامل اور مضبوط یقین ہو. تیسری شرط میں نے بتائی تھی کہ اس عمل کے ساتھ آپ نے 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے. چوتھی شرط میں نے بتائی تھی کہ اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھنا ہے مصلی پر، یا اگر آپ مسجد میں لڑکے پڑھ رہے ہیں تو مسجد میں بیٹھے بیٹھے جیسی نماز مکمل ہو جائے تو قبلے کی طرف ہی رخ کریں. اگر لڑکی ہیں تو وہ گھر میں نماز پڑھ رہی ہیں، وہ مصلی پر ہی نماز پڑھ رہی ہوں گی تو وہ مصلی کو نہ اٹھائیں، کسی اور جگہ نہ جائے، بلکہ اس مصلی پہ بیٹھے بیٹھے ہی قبلے کی طرف منہ کرتے ہوئے ہی اس عمل کو کریں. سامعین کرام، یہ 4 شرطیں ہو گئی ہیں. اس 4 شرطوں کو آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. اور 5ویں جو شرط تھی اس کا میں نے بتایا تھا کہ آپ نے اس عمل کے دوران کسی سے بات نہیں کرنی. یہ اللہ کی طرف یکسوئی کے ساتھ آپ نے متوجہ ہونا ہے، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اور اسی طرح آپ نے یہ عمل بھی کر لینا ہے. یہ 5 شرطیں ہیں، ساتھ میں یہ عمل کریں. انشاءاللہ اس کو اسی طرح کریں گے جیسے میں نے بتایا ہے. انشاءاللہ آپ کی شادی بہت جلد اللہ کے فضل و کرم سے ہو جائے گی. آپ کا اللہ پر بس کامل اور مضبوط یقین ہو. سامعین کرام، اس عمل کو خود بھی کریں، اور ایسے لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی ان کو بھی یہ عمل بتائیں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شریک ہو جائیں. اسی طرح اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.